Dear students, Goodbye Mr. Chips, Chapter 15. इससे पहले चैप्टर में जंग के दिनों की बात हो रही थी और चिप्स ब्रुकफील्ड स्कूल में खिदमत अंजाम दे रहा था. चैप्टर 15 आप टेक्स्ट देख सकते हैं स्क्रीन पर, अपनी बुक पर भी आप देख सकते हैं. एंड वंस ऑन अ नाइट ऑफ फुल मूनलाइट, और एक बार एक पूरे चांद की रात, द एयर रेड वार्निंग वॉज गिवन वाइल चिप्स वॉज टेकिंग हिज लोअर फोर्थ इन लेटन. एयर रेड हवाई हमले की एक खबरदारी की इतला दी गई. हवाई हमले के होने से खबरदार किया गया जब चिप्स दर्जा चहारम की निचली क्लास लातीनी जबान में ले रहा था. The guns began almost instantly. तकरीबन फौरन ही गन्ने यानी गन के चलने की आवाज आई. And as there was plenty of shrapnel falling about outside, यानी वो जो उसमें होता है लोहा बम में टुकड़े, उसके गिरने की बाहर आवाज आई, बहुत ज्यादा मिकदार में गिरने की. It seemed to Chips that they might just as well stay where they were. चिप्स को ऐसे लगा कि वो उसी जगह पर रह सकते हैं जहां पर वो हैं, यानी कि महफूज रह सकते हैं. ऑन द ग्राउंड फ्लोर ऑफ द स्कूल हाउस. स्कूल हाउस मीन्स हॉस्टल. उसके ग्राउंड फ्लोर पर. इट वॉज प्रिटी सॉलिडली बिल्ट एंड मेड एज गुड एज डग आउट एज ब्रुकफील्ड कुड ऑफर. ये बड़ी मजबूती से तामीर की गई इमारत थी और ब्रुकफील्ड में अगर कोई महफूज खंदक मिल सकती थी तो वो यही थी जहां वो क्लास ले रहे थे. एंड एज फॉर अ डायरेक्ट हिट, और अगर बात की जाए डायरेक्ट हिट किसी चीज के लगने की, वेल दे कुड नॉट एक्सपेक्ट टू सर्वाइव दैट वेरेवर दे वर. तो वो तो जहां भी हो, जब डायरेक्ट किसी चीज ने आके लगना है फिर तो बचने की कोई उम्मीद नहीं है. सो ही वेंट ऑन विद हिज लेटन, स्पीकिंग अ लिटिल लाउडर अमिड्स द रिवर्बरेटिंग क्रैशेस ऑफ द गन्स and the shrill whine of anti-aircraft shells. तो वो थोड़ा ऊंची आवाज में उसने अपने लातीनी जुबान की क्लास के सबक को जारी रखा, जबकि बाहर गूंजदार किस्म की आवाजें गन्नों की और एयरक्राफ्ट, एंटी एयरक्राफ्ट बम वगैरह उनकी आवाज आ रही थी. सम ऑफ द बॉयज वर नर्वस. कुछ लड़के घबराए हुए थे. फ्यू वर एबल टू बी अटेंटिव. चंद एक मुतवज्जो होने के काबिल थे, यानी चंद एक इस सुकून में थे कि वो तवज्जो दे सकें. ही सेड जेंटली. ये खासा जानदार तबसरा है इस हथियारों के ऊपर और जंग के ऊपर. ही सेड जेंटली. उसने नरमी से कहा, इट मे पॉसिबली सीम टू यू रॉबर्टसन. रॉबर्टसन किसी लड़के का नाम था. उसको कहा कि मुमकिन है आपको ऐसे लगे, एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट इन द वर्ल्ड हिस्ट्री, दुनिया की तारीख के इस खास लम्हे आपको शायद ये लगे, that the affairs of Caesar in Gaul some 2000 years ago are of somewhat secondary importance. कि शायद वो रोमन हिस्ट्री को पढ़ रहे थे उस वक्त लातीनी जुबान में, कि ये जो रोमन मकाम गौल, सीजर की फतूहात या वहां पे उसके बारे में पढ़ रहे थे. तो कहने का मतलब यह है कि 2000 साल पहले के सीजर का जो किस्सा था वो हो सकता है आपको सानवी अहमियत का लगे, यानी इस वक्त अहमियत तो जान बचाने की है. एंड दैट द इरेगुलर कंजुगेशन ऑफ द वर्ब टोलो. ये अब ग्रामर की बात कर रहा है कि टोलो की जो गर्दान है उसके ऊपर बात इवन लेस इंपॉर्टेंट स्टिल, वो इससे भी कम अहमियत की लगे. बट बिलीव मी, लेकिन याद रखिए माय डियर रॉबर्टसन, ये रॉबर्टसन को मुखातिब करके ओवरऑल अपना पूरा डिस्कोर्स दे रहा है. दैट इज नॉट रियली द केस. ये बात नहीं है. जस्ट देन देयर केम अ पर्टिकुलरली लाउड एक्सप्लोजन क्वाइट नियर. बहुत करीब एक बहुत बड़ा उसी वक्त धमाका हुआ. आगे इसी के ऊपर चिप्स का तबसरा है. चिप्स कैनॉट, यू कैनॉट जज द इंपॉर्टेंस ऑफ थिंग्स बाय द नॉइस दे मेक. कि किसी चीज की अहमियत का आप अंदाजा इस बात से नहीं लगा सकते जितना वो शोर मचाती है. वो इकबाल का शेर है ना, कह रहा है शोर दरिया से समंदर का सकूत, कि जिसका जितना ज़र्फ है उतना वो खामोश है.
تو شور مچانے والی چیز زیادہ اہمیت نہیں ہوتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو چیز زیادہ شور مچاتی ہے وہ زیادہ اہم ہوتی ہے. او ڈیئر می نو، ایسا نہیں ہے. لٹل چکل، دبی دبی ہنسی بھی ہنستا تھا. And these things that have mattered for thousands of years are not going to be snuffed out because some stink merchant in his laboratory invents a new kind of mischief. یہ بڑی زبردست بات کی ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں that have mattered for thousands of years، ہزاروں سال جن کی اہمیت رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ختم ہونے والی نہیں ہے، کیونکہ اسٹنک مرچنٹ، بدبو کا تاجر، یعنی بارود بیچنے والا، گویا ہتھیار بیچنے والا، اس نے لیبارٹری میں بیٹھ کر ایک نئی شرارت ایجاد کر لی ہے، یعنی اسلحہ اور گولہ بارود بنا لیا اور وہ بیچتا ہے تو اس طرح جنگیں لگتی ہیں. ٹٹرز آف نروس لافٹر، ایک گھبرائی ہوئی ہنسی اس کے کچھ دور. فار برو، یہ ایک ٹیچر کا نام ہے. دا پیل لین اینڈ میڈیکلی انفٹ سائنس ٹیچر واز نک نیم دا اسٹنک مرچنٹ. یہ جو اسٹنک مرچنٹ کا نام لیا تھا بدبو کا تاجر چپس نے، تو برو جو ایک زرد رنگ کا دبلا پتلا میڈیکلی انفٹ سائنس کا ٹیچر تھا، بعد میں لڑکوں نے اس کا نام اسٹنک مرچنٹ رکھ دیا. اندر ایکسپلوژن، ایک اور دھماکہ. نیئر اسٹل، اور قریب. لیٹ اس ہوم ریزیوم آور ورک، ہم اب اپنا کام شروع کریں. If it is fate that we are soon to be interrupted، یہ خاص بات کی ہے کہ اگر ہماری قسمت میں لکھا ہے کہ ابھی ہماری اس کام میں مداخلت ہو جائے گی، مینز کوئی چیز ہمیں لگے گی یا بم گرے گا اور ہم مر جائیں گے. Let us be found employing ourselves in something، تو ہمیں اپنے آپ کو کسی کام میں لگائے رکھنا چاہیے تاکہ ہم کام کرتے ہوئے مداخلت ہو، یعنی ہم مر جائیں. ریئلی اپروپریٹ، اور انتہائی برمحل کام. Is there anyone who will volunteer to construe؟ کوئی اپنے آپ کو volunteer کرے گا، کوئی رضاکارانہ طور پر اس کی گردان یا تشریح کرے گا. مینارڈ چبی، dauntless, clever and impudent said I will sir. مینارڈ لڑکے کا نام ہے جو موٹا اور ڈھڑ قسم کا اور چالاک، تھوڑا گستاخ. اس نے کہا I will sir، میں کرتا ہوں اس کی تشریح. Very good. Turn to page 40 and begin at the bottom line. پیج 40 اور باٹم لائن یعنی نچلی لائن پہ آئیں. دا ایکسپلوژن اسٹل کنٹینیوڈ ڈیفننگلی، کانوں کو بہرا کر دینے والے ابھی دھماکے ہو رہے تھے. دا ہول بلڈنگ شک ایز اف اٹ ور بینگ لفٹڈ آف اٹس فاؤنڈیشن. پوری بلڈنگ اس طرح سے ہل رہی تھی جیسے اپنی بنیادوں سے اوپر اٹھتی ہو. مینارڈ فاؤنڈ دا پیج، مینارڈ نے وہ اپنا پیج 40 نکالا. which was some way ahead and began shrilly، اور اس طرح چیختے ہوئے انداز میں پڑھنا شروع کر دیا. یہ ہے گیمز باک کی ریٹ پھگنا. دس واز دا کائنڈ آف فائٹ، اس قسم کی لڑائی تھی. یہ ایک اور لینگویج ہے لیٹن، ان وچ دی جرمن بزیڈ دیم سیلف، جس میں جرمنیوں نے اپنے آپ کو مصروف رکھا. او سر دیٹس گڈ، یہ تو اچھی بات کی. دیٹ از ریئلی ویری فنی انڈیڈ سر، ون آف یور ویری بیسٹ، یہ آپ کے بڑے اچھے مذاقوں میں ایک ہے. لافنگ بگین، اس طرح لوگ ہنسنا شروع ہو گئے. چپس ایڈڈ، اور چپس نے کہا ویل یو کین سی ناؤ دیٹ دیز ڈیڈ لینگویجز کین کم ٹو لائف اگین سم ٹائم، کہ یہ جو مردہ زبانیں ہیں ہو سکتا ہے کبھی دوبارہ زندگی میں آ جائیں، ان کو دوبارہ سے زندگی مل جائے. اوکے دیٹس آل، وی ول کنٹینیو انشاءاللہ. تھینک یو.